बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सबसे पहले तो इंतहाई माजरत चाहता हूँ। कोविड ने बहुत ही बुरा हाल किया हुआ है और आज मैं वीडियो नहीं बनाने वाला था, लेकिन डेवलपमेंट्स इतनी खतरनाक हो रही हैं मेरे मुल्क के लिए कि मैं बोले बगैर रह नहीं सकता। आज मैंने चैट जीपीटी से एक सवाल पूछा और मैंने उससे कहा कि ऑपरेशन जो सर्च लाइट था उसको थोड़ा सा समराइज करके मुझे बताओ। बाकी छोड़ें कि हिस्ट्री की किताबों में क्या लिखा हुआ है, आई विटनेस अकाउंट क्या है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इसके बारे में क्या कहती है। एक पैराग्राफ पढ़ के मैं चौंक गया और मुमासलत देख के मेरे 14 तबक रोशन हो गए और आपको बताना मैं अपनी जिम्मेदारी समझता हूँ। चैट जीपीटी बाकी तफसीलात बताता है जिनमें मैं जाने की जरूरत अभी नहीं समझता कि रेप हुआ, ये हुआ, वो हुआ। कुछ चीजें आपको बताऊंगा। कर्फ्यू, मीडिया ब्लैकआउट, वाइड स्प्रेड वायलेंस, ये 3 चीजें। मैं यहाँ पे ब्रेक लगा के नीचे आऊंगा कि फिर आलमी ताकतों ने ये सब रोका क्यों नहीं, और ये सबसे अहम पैराग्राफ है जिसका मैं आपको नट शेल में वन लाइनर बताने जा रहा हूं। चैट जीपीटी के एग्जैक्ट अल्फाज हैं कि द ऑपरेशन ड्रू global condemnation for its brutality. However, geopolitical interests of major powers played a role in the international response, with some countries, notably the United States and China, initially supporting Pakistan due to Cold War dynamics. जब बंगालियों पे जुल्म और जबर के पहाड़ तोड़े जा रहे थे, अमेरिका इस जुल्म पे पाकिस्तान का साथ इसलिए दे रहा था, यानी आसान अल्फाज में जनरल याया का साथ इसलिए दे रहा था कि पाकिस्तान कोल्ड वॉर में अमेरिका का इत्तेहादी बना हुआ था, अमेरिका की मदद कर रहा था। क्या आज के हालात में आपको किसी किस्म की मुताबिकत नजर आती है? एक कोल्ड वॉर चीन के खिलाफ चल रही है और एक बाकायदा जंग रूस के खिलाफ चल रही है। पाकिस्तान रूस के खिलाफ जंग में तो पूरी तरह से मदद कर रहा है और चीन के खिलाफ भी मुझे लगता है कि अब आलाकार बनने के लिए तैयार है, जिसकी वजह से अमेरिका ने तमाम इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पे आंखें बंद की हुई हैं, तमाम जुल्म और जबर को देख के आंखें बंद की हुई हैं। और ये जो अभी दौरा अमेरिका हो रहा है, इसके बाद सिर्फ दो में से एक आउटकम निकल के आएगी। ऑपरेशन सर्च लाइट 2.0 या फिर अवाम की मंशा को तस्लीम करके इलेक्शन करवा दिए जाएंगे और अवाम के आगे सर तस्लीम खम किया जाएगा। मेरा खदशा ऑपरेशन सर्च लाइट 2.0 की तरफ क्यों है, उसके लिए मैं आपको कुछ दलाइल दे देता हूँ। इलेक्शन तो 1970 में भी करवा दिए गए थे, लेकिन मर्जी के नताइज तब भी हासिल नहीं कर सके थे। फिर मारा मारी शुरू हो गई, तशद्दुद किया गया, घरों में चापे मारे गए, तकालीफ दी गई लोगों को। उसी को एक खास स्केल तक अभी पाकिस्तान में किया गया है, लेकिन इस सारे जुल्म के अगर मतलूबा नताइज नहीं निकलते इलेक्शन से पहले या बाद, तो मुझे ऑपरेशन सर्च लाइट 2.0 होता नजर आ रहा है। कुछ लोग किसी सूरत भी इमरान खान के हवाले ये मुल्क करने के लिए तैयार नहीं है और इसके लिए उनको अमेरिका की पूरी सपोर्ट हासिल है, जिसकी वजह से ना यूरोपीय यूनियन को इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां याद आ रही हैं, ना अमेरिका को कोई तकलीफ पहुंच रही है, ना इनको बुनियाद बना के जीएसपी प्लस को कोई खतरा है। वरना भारत तो हर चीज में पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश करता है, लेकिन यहाँ वो खामोश है, बल्कि एक लिहाज से शादियाने बजा रहा है कि नवाज शरीफ वापस आ रहा है। आप सारे डॉट्स कनेक्ट करें, आपको एक ही नतीजा नजर आएगा। 1970 के इलेक्शन के बाद जब हालात काबू नहीं आए और 71 में ऑपरेशन सर्च लाइट जब स्टार्ट किया गया, तो तब भी कुछ काबू नहीं आया था। या आप इलेक्शन करवा लें बिलफर्ज, बड़ी धांधली कर लें, 90% अवाम एक साइड पे खड़ी है, इनसे अब भी कुछ कंट्रोल नहीं होगा। एंड रिजल्ट क्या है? जिसके पास डंडा होता है या जिसके पास हैमर होती है, यानी हथौड़ी होती है, उसको हर मसला एक कील की तरह नजर आता है कि ठोक दो इसको। यहाँ जिनके पास हथौड़ी है उन्हें हर मसला कील की तरह नजर आ रहा है और वो हर किसी के सर पे ठोकते जा रहे हैं कीलें। और इसी सिलसिले में इमरान खान को मजीद तकलीफ दी जा रही है। नैब के तोशा खाना केस में भी इमरान खान की गिरफ्तारी, अलकादी ट्रस्ट केस में इमरान खान की जमानत की दरख्वास्त मुस्तरद, साइफर केस में फर्द जुर्म, और सुप्रीम कोर्ट से अभी तक इमरान खान की जमानत का केस भी नहीं लगा। 3 हफ्ते हो गए, चौथा हफ्ता होने वाला है। क्या आपने कभी तसव्वुर किया था कि पाकिस्तान पे कभी इस किस्म का जुल्म होगा कि एक बंदे को ला के क्लीन चिट दी जा रही है जो साबित शुदा जराइम है, जो पैसे वो वसूल करता रहा है और वो अरबा अरब रुपए, उनकी कोई मनी ट्रेल उसके पास नहीं है, कोई जराए आमदन नहीं है कि वो पैसे कैसे इस मिल के जरिए वसूल करता रहा, लेकिन उसको बरी कर दिया गया। लंदन के जिन फ्लैटों में 4 साल मुसलसल रहा, रोजाना मुलाकातें करता रहा, वहां पे आदमी स्टैब्लिशमेंट के मोहरों से मुलाकातें करता रहा, उन फ्लैटों की भी कोई रसीदें नहीं है, लेकिन उधर से भी बरी कर दिया गया।
اور ادھر عمران خان جو کہتا ہے یہ ملک میرا ہے، میں اس کو کبھی بھی چھوڑ کے نہیں جاؤں گا. وہ عمران خان جو تیسرا شوکت خانم بنا رہا ہے اور وہ تکمیل کے بالکل قریب پہنچ چکا ہے. آپ کو پتا ہے کہ یہ کس حد تک گرے ہوئے لوگ ہیں؟ جی میں آج آپ کو لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں. ان کا منصوبہ یہ ہے، یہ کامیاب نہیں ہوگا کیونکہ یہ خدا نہیں ہے. ان کا منصوبہ یہ ہے کہ عمران خان کو جان سے مار کے بطور ولن، یہ عمران خان کو ولن بنانا چاہتے ہیں. یہ جو اتنی زیادہ مرڈ فلنگنگ ہو رہی ہے یہ کیوں ہو رہی ہے؟ آپ کو اندازہ نہیں ہے؟ کبھی جانوروں سے رشتے، کبھی بشرا بی بی کے اوپر کیچڑ، کبھی کیا کبھی کیا، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ عمران خان کو جان سے صرف مارنا نہیں چاہتے، ولن بنا کے مارنا چاہتے ہیں. پھر اس کے بعد یہ تینوں شوکت خانم کو کمیا لینا چاہتے ہیں، اسپتالوں کو نام تبدیل کرنا چاہتے ہیں، پھر بے شک چلتے رہیں. یا یہ بند کر دیں گے تینوں اسپتال، یہ نمل یونیورسٹی کا یا نام تبدیل کر دیں گے یا یہ بند کر دیں گے اس کو. یہ عمران خان کا نام تک پاکستان کے نصاب سے اور ہر چیز سے مٹا دینا چاہتے ہیں، اور یہ ان کا پلان ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے آپ کو. یہ اتنی بڑی جنگ ہے جو آپ لڑ رہے ہیں، کیونکہ ان کو خدشہ یہ ہے کہ جو عمران خان کے دشمن ہیں وہ 3 سال نہیں تو 6 سال کے لیے ہوں گے، پھر وہ تاریخ کے گٹر میں چلے جائیں گے. عمران خان 50 سال پہلے بھی قوم کا ہیرو تھا، آج سے 50 سال 100 سال بعد بھی قوم اسے اپنے ہیرو کے طور پہ یاد رکھے گی، اس لیڈر کے طور پہ یاد رکھے گی جس نے پاکستانیوں کو بولنا سکھایا، جس کی وجہ سے انہوں نے اپنا حق لیا اور پاکستان آزاد ہوا اور ترقی یافتہ ملک بنا. اور یہ تکلیف ان کو سونے نہیں دیتی رات کو، اس لیے یہ عمران خان کو تکلیف پہنچا رہے ہیں. نوبت یہاں تک آ گئی ہے کہ میڈیا پہ دھمکیاں دے رہے ہیں اپنے ٹاؤٹوں کے ذریعے کہ عمران خان معافی مانگے پھر اس کو جیل سے نکال کے ملک سے باہر بھیجا جائے گا. یہ میں لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں. کچھ ٹائم گزرنے دیں. جو عالمی طاقتوں کے بل بوتے پہ آپ بہت اترا رہے ہیں، آپ قوم سے خود معافی مانگیں گے، آپ پاؤں پکڑیں گے قوم کے کہ بخش تو ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، اور پھر اس ملک میں شفاف الیکشن بھی ہوں گے. یہ آپ کریں گے، یہ میں آپ کو لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ملک میں سرمایہ کاری آنے والی ہے، دنیا کا کوئی ملک بھی دوسرے ملکوں کی سرمایہ کاری سے کبھی بھی ترقی نہیں کرتا. دوسرے ملک اگر سرمایہ کاری کرتے ہیں تو وہ اپنے مفادات کے لیے کرتے ہیں. ملک ترقی تب کرتا ہے جب پرائیویٹ انویسٹر آتا ہے. کون سا پرائیویٹ انویسٹر پاکستان میں آنے کا آپ نے وعدہ کیا ہے؟ سو کالڈ SIFC بنایا جس میں پاکستان بیچیں، پاکستان کے چھوٹے چھوٹے پلاٹ بنا کے بیچنے کا طریقہ کار ہے، اور کہہ رہے ہیں جی ہم اس طرح پاکستان کو بچا لیں گے. آپ پاکستان بیچ کے پاکستان کو بچا ہی نہیں سکتے. اینڈ میں عمران خان کے پاؤں پکڑنے پڑیں گے. بہتر یہ ہے کہ اڈیالہ جیل جا کے ابھی اس مرد کلندر سے معافی مانگ لیں، بڑے دل والا ہے، معاف کر دے گا. اب ان دونوں کی گیم ذرا سمجھے آپ. جب نواز شریف کو نااہل کیا گیا، سزا ہوئی، گرفتار کیا گیا، اور 2018 کے الیکشن ہوئے، DG ISI جنرل نوید مختار تھے، DG MI جنرل عاصم منیر تھے. دوبارہ سن لیں، نواز شریف کو جب نااہل کیا گیا اور جب نواز شریف کو سزا ہوئی پاناما کیس میں، DG ISI جنرل نوید مختار تھے جو نواز شریف کے دور کے رشتہ دار ہیں، اور DG MI جنرل عاصم منیر تھے جن کے بارے میں باجوہ صاحب خود یہ اعتراف کر چکے ہیں ایک انٹرویو میں کہ نواز شریف کا اقامہ جنرل عاصم منیر لے کر آئے تھے ذاتی حیثیت میں. لیکن بات یہاں ختم نہیں ہوتی. آج آپ کو ایک اور ہسٹری کا لیسن دینے جا رہا. فائد عیسیٰ پہ مئی 2019 میں ریفرنس فائل ہوتا ہے. کب ہوتا ہے؟ مئی 2019 میں. DG ISI تب تھے جنرل عاصم منیر. فیض حمید جون میں DG ISI بنتے ہیں. تو اگر ان لوگوں نے کسی کا احتساب کرنا ہے تو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ کس کا احتساب کرنے کی ضرورت ہے. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.